अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिकरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज बात ज़रा करेंगे इमरान खान साहब के बेटे अब जब इंटरव्यूज़ दे रहे हैं, इमरान खान साहब की बहनें इंटरनेशनल मीडिया पे इंटरव्यूज़ दे रही हैं। एक इंटरनेशनल प्रेशर अब ज़रूर इस चीज़ की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि हमारी मौजूदा हुकूमत समझती थी कि जो पाकिस्तान में जो कुछ हालात हैं, जिस तरह से मामलात चलाए जा रहे हैं, उनके हवाले से कोई फ़िक्र की कोई बात नहीं है और एक तासुर दिया जा रहा है अब भी कि जो बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी है, जो इंटरनेशनल मीडिया है, वो बहुत मिस इन्फॉर्मेशन कंज़्यूम कर रहा है। जिस तरह हमें वज़ीर-ए-आज़म के तर्जुमान भी अगले रोज़ स्काई न्यूज़ के उस इंटरव्यू में बता रहे थे कि जी यूएन वाले स्काई न्यूज़ बहुत देख रहे हैं और बैनुल-अक़वामी दुनिया जो है वो मिस इन्फॉर्मेशन बहुत कंज़्यूम कर रही है। मिस इन्फॉर्मेशन जो कि तर्जुमान वज़ीर-ए-आज़म के कह रहे हैं कि पाकिस्तान से बहुत मिस इन्फॉर्मेशन जा रही है। एक तरफ भारत है जो कि एक मिस इन्फॉर्मेशन के ज़रिए अपना एक फेक नैरेटिव पाकिस्तान के हवाले से आगे प्रमोट कर रहा है, लॉबिंग कर रहा है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट कर रहा है इस पूरे कैंपेन में, प्रोपेगेंडा कैंपेन में। और दूसरी तरफ पाकिस्तान के ये अज़ीम व शान कैबिनेट मेंबर्स हैं, वज़ीर-ए-आज़म की टीम है जो कि दुनिया भर को बताने की कोशिश कर रही है कि पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है वैसा कुछ नहीं है। पाकिस्तान की तरह अंदर से जो बहुत मिस इन्फॉर्मेशन है वो बैनुल-अक़वामी दुनिया उसको बड़ा कंज़्यूम कर रही है। बहुत मिस इन्फॉर्मेशन उनको भरी जा रही है और ऐसे हालात नहीं है, पाकिस्तान में हालात बड़े अच्छे हैं, लेकिन एक तासुर ये देने की कोशिश की जा रही है कि जो फ़ॉरेन जर्नलिस्ट हैं, क्योंकि जर्नलिज़्म दुनिया भर में तो ऑब्जेक्टिव जर्नलिज़्म हो रही है। पाकिस्तान में जिस किस्म की सहाफ़त हो रही है, माज़रत के साथ, बहुत सबको तो छोड़ा ही नहीं है किसी काबिल कि वो आपको सच हक़ाइक़ दिखा सकें। ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि फ़ॉरेन जर्नलिस्ट जो सवाल उठा रहे हैं वो मिस इन्फॉर्मेशन पर बेस्ड है। वो इमरान खान साहब की फैमिली से इंटरैक्ट करते हैं और वो उस हवाले से पाकिस्तान की हुकूमत से जवाब चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत उनको जवाब देने के बजाय ये तासुर देती है कि मुल्क में सब कुछ अच्छा है, मुल्क में जो निज़ाम है वो रूल ऑफ लॉ के तहत, वो कानून और आइन के तहत, मुल्क के जो कवानीन है उसके तहत चल रहे हैं। तो कुछ दिन कबल वज़ीर-ए-आज़म के तर्जुमान इंटरनेशनल मीडिया पे जो मुकर्रर हुए हैं मुशर्रफ ज़ैदी, वो कहते हैं कि जी इमरान खान को जेल में 860 दिन हो गए हैं। इसका मतलब है 860 दिन मुशर्रफ ज़ैदी के मुताबिक 112 हफ्ते हो गए हैं। 112 हफ्ते में जो यूनिक विजिट्स वो कह रहे हैं कि जी एक वीक में एक मुलाकात करने की इजाजत मिली है। सो फार इमरान खान साहब की 870 मुलाकातें हो चुकी हैं। 451 इंटरव्यूज उनके लॉयर्स के साथ वो हो चुके हैं, लॉयर्स के साथ मुलाकातें हो चुकी हैं। अब मैं आपको ये वो कोट कर रही हूँ नंबर्स जो कि वजीर आजम के तर्जुमान ने सबके सामने रखे उस स्काई न्यूज के इंटरव्यू में। बहुत सारे प्रिंट आउट्स वो लेकर गए हुए थे। वो कहते हैं 451 इंटरव्यूज विद हिज लॉयर्स। फिर वो कहते हैं कि इमरान खान साहब के जो पर्सनल फिजिशियन है वो उनको मिलने की इजाज़त है इमरान खान साहब से। मैं आपको ये भी बताऊँगी और पर्सनल फिजिशियन का मौक़िफ़ आपके सामने रखूँगी आज की अपनी इस वीडियो में कि पर्सनल फिजिशियन इस 860 दिन में कितने दफ़ा उन्होंने इमरान खान साहब से उनकी जेल की इस पूरे टर्म के दौरान मुलाकात की है, कितनी दफ़ा उनका मुआयना हुआ है, लैब टेस्ट के लिए जो अमला जाना चाहता है उसको जेल अथॉरिटीज क्या कहती हैं। 137 मीटिंग्स हुई हैं उनकी बहनों के साथ इमरान खान की इन 860 दिनों में। और ब्रेकअप दिया जाता है कि जी 43 नौरीन साहिबा की मुलाकातें हुई और उज़मा और अलीमा खान साहिबा की 45-45 ईच मुलाकातें हुई। सो सबको मिला के कलेक्टिवली वो कह रहे 137 मुलाकातें जो है वो इनकी बहनें कर चुकी है। चाहे मईशत हो, चाहे दीगर सेक्टर्स हो, उसकी तरह अब इमरान खान की जेल मुलाकातों के भी हवाले से जो नंबर फजिंग है, फिगर फजिंग है, वो ही कुछ हमें नजर आ रही है। क्योंकि किस हिसाब से ये कैलकुलेट की गई है ये मेरे समझ से बालातर है। 860 दिन, 870 मुलाकातें, यानी कि जो जेल ट्रायल चल रहा है उस जेल ट्रायल की भी मीटिंग्स को जितने वहां पर लोग आए हैं उन सबको मिला मिलू के आपने ये तासुर दे दिया कि जी हमने 870 मुलाकातें इनकी करवा दी हैं। 451 इंटरव्यूज जो लॉयर्स के साथ बताया जा रहा है मुशर्रफ ज़ैदी के अकॉर्डिंगली, उसमें भी जेल ट्रायल जो है वो इंक्लूड कर दिया गया है। तो जो बेसिक फंडामेंटल ह्यूमन राइट है दैट इज द राइट टू लॉयर, आपका लीगल एक्सेस तक एक आपका ये एक बुनियादी हक है एक कैदी को, वो डिनाई करना और उसके लिए जो कि जो आगाज ही उसका जो शुरू ही होता है वो राइट टू लॉयर विद द पावर ऑफ अटॉर्नी,
وہی اگر آپ وکالت نامہ نہیں جاری کر رہے ہوں, آپ پچھلے 1 سال سے دے ہی نہ رہے ہوں, آپ مسلسل اس کو ڈینائی کر رہے ہوں, تو یہ ایک بہت ہی جو فیئر ٹرائل جسٹس اس کے اوپر جو ہے وہ بڑے سوالات اٹھ جاتے ہیں. اور یہ موجودہ حکومت تو اپنے اقدامات سے مزید اپنے پورے ایکشنز کو کویسچنیبل بنا چکی ہے. سو نمبر آف کیسز جو عمران خان صاحب اس وقت فیس کریں وہ اراؤنڈ کوئی 250 پلس کیسز ان کے اوپر بنائے گئے ہیں, اور 250 پلس کیسز میں آپ صرف بتائے رہے ہیں ہمیں کہ 860 دنوں کی قید میں ان کو صرف اور صرف 451 ملاقاتیں ان کی لائرز سے کروائی گئی ہیں. 860 دن میں 250 پلس کیسز عمران خان صاحب فیس کرتے ہیں. ساتھ ساتھ یہ جو ڈاکٹرز کا جو معالج کا بتا رہے ہیں کہ جی مشرف زیدی صاحب کے ان کی پرسنل فزیشین جو ہے وہ بھی ہی از الاؤڈ ٹو سی ہم. پرسنل فزیشین ان کے 2 ہیں عمران خان صاحب کے, ایک ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب اور دوسرے ڈاکٹر عاصم. ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کا موقف میں آپ کے سامنے رکھتی چلوں, جنہوں نے کہا ہے کہ وہ 4 سے 5 دفعہ صرف انہوں نے ملاقات کی ہے, عمران خان صاحب کا معائنہ کیا ہے. عمران خان صاحب کی نیچرلی بیچ میں یہ بھی بتایا جاتا تھا ان کے کان میں اور ان کے دانتوں میں کافی تکلیف ہے. however 2.5 سال کے عرصے میں ایز پر مشرف زیدی 860 days of incarceration, 860 دنوں سے وہ جیل میں ہیں, اب تو زیادہ بھی ہو گئے ہیں, لیکن 2.5 سال کی قید میں ان کو ان کے ذاتی معالج کو دیکھنے کی اجازت صرف اور صرف 4 سے 5 دفعہ دی گئی. اور یہی کچھ ڈاکٹر عاصم کے بھی حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ جی ڈاکٹر عاصم کو بھی مور اور لیس 4 سے 5 ملاقاتیں انہوں نے بھی کی ہے. سو بٹ اگین آن دا ہول not more than 10 visits of his personal physician in 860 days. 860 دنوں میں ان کے ذاتی معالج نے صرف اور صرف 10 ان کی ملاقاتیں بھی نہیں ہو سکی ہیں 860 دن میں. یہ 2.5 سال کا ایک طویل عرصہ جس میں ذاتی معالج, اور یہاں پہ دوسری طرف اب لوگ جو ہے اس کو پازیٹیولی بھی لیں گے اور نیگیٹیولی اس لیے لیں گے کیونکہ ایکسس تو ذاتی معالج کے لیے بھی ہونی چاہیے, ہر قیدی کو یہ حق حاصل ہونا چاہیے. اور جس طرح کے بیچ میں کمپلینٹس کی جائی تھی, پھر آپ کو یاد ہے لاسٹ ایئر کا سیناریو جی ہمیں بتایا گیا جی بیلاروس کے صدر آ رہے ہیں تو انٹرنیشنل ڈیلیگیشن آ رہے ہیں, آپ یہ لکھ کر دیں, گارنٹیز دیں, بہت کچھ ہوا, ایکسس چوک کر دی گئی ایز آلویز. اور پھر ذاتی معالج تک کو بھی آپ کو یاد اچھی طرح ہوگا جب گوہر صاحب نے پمس کی وہ رپورٹ جو ہے وہ ٹویٹ کر کے ہمیں بتایا تھا کہ عمران خان صاحب بالکل صحیح صحت میں ہیں, آلدو ان کے دانت اور کان کی تکلیف کا بار بار بتایا جا رہا تھا. اور ڈاکٹر عاصم بھی جنیوا سے غالباً یا وینا سے وہ شاید فلائی ڈاؤن کیے تھے پاکستان, اور ہنگامی بنیادوں پر عمران خان صاحب کو دیکھنے کے لیے, اور ریکویسٹ بھی کی گئی تھی محسن نقوی صاحب کو, لیکن باوجود اس کے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی تھی. وہ جیل کے باہر, اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھے رہے تھے اور بیٹھے رہ کے پھر واپس آ گئے تھے. لہٰذا 860 دن, 2.5 سال کی قید, اور اس میں ذاتی معالج 10 بار بھی نہ مل سکا ہو. اس کی پازیٹیو چیز اس میں سے یہ نکلتی ہے کہ کمپیئر ٹو ہز اوپوننٹس جو کہ جن کی جو ویل چیئر پہ آ جاتے ہیں, جن کے کمر درد شروع ہو جاتا ہے, جن کے پلیٹلیٹس ڈراپ ہو جاتے ہیں, ان کی نسبت عمران خان صاحب وہ فٹ نظر آتے ہیں, اور ان کے جو مخالفین ہیں وہ خود ان کے مطرف نظر آتے ہیں کہ جی وہ ایکسرسائز بھی کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے مطلب کہیں نہ کہیں کسی لیول پہ تو جیلسی بھی ہوتی ہوگی کہ بھئی یہ بندہ جو ہے اس کو کتنی کوئی سخت کنڈیشن سولٹری کنفائنمنٹ تک میں رکھ لو لیکن اس کو کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا ہے اس بندے کو. ان کے بیٹے کیا بتاتے ہیں, اب میں ذرا اس طرف آتی ہوں, اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ جو لیب ٹیسٹ اور دیگر جو بلڈ سیمپلز کے لیے جب عملہ بھی جانا چاہتا ہے تو جیل اتھارٹیز عملے کو آگے ایکسس نہیں دیتی ہیں, کسی کو آگے جانے کی اجازت نہیں ہے. سو لیب ٹیسٹ, لائیو سیمپلز نہیں لیے جا سکتے کیونکہ آگے ایکسس چوکڈ ہوتی ہے اڈیالہ جیل میں. مہدی حسن نے, آپ کو ریسنٹلی یاد ہوگا, وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کا انٹرویو کیا تھا, اور اس کے بعد اب وہ عمران خان صاحب کے بیٹوں کا انہوں نے انٹرویو کیا ہے. ان کی آخری جو بات اپنے والد صاحب سے ہوئی تھی وہ کوئی 3 مہینے پہلے ہوئی تھی. تو عمران خان کے بیٹوں سے مہدی حسن نے جب سوال کیا کہ عمران خان کے اس ٹویٹ کا حوالہ دیتے ہوئے کہ فیلڈ مارشل کے خلاف بھی انہوں نے جو ٹویٹ کی تھی کہ یہ مینٹلی انفٹ ہیں اور دیگر باتیں, تو کیا آپ کو ڈر نہیں لگتا, کیا آپ اپنے والد کو یہ نہیں کہتے کہ وہ تھوڑا ذرا کول ڈاؤن ہو جائیں, کیونکہ پھر اس کی obviously consequences ہیں. یہی سوال ان سے کیا جاتا ہے. انہوں نے کہا, قاسم خان نے کہا کہ he goes head first into danger, اور unlike other politicians in پاکستان جو کہ ڈیل کٹ کر لیتے ہیں, جو ڈیل کر کے جیل سے باہر آ جاتے ہیں, عمران خان انہوں نے اپنے والد صاحب کے حوالے سے کہا کہ وہ ڈیل نہیں کبھی کریں گے, ڈیل کر کے کبھی بھی باہر نہیں آئیں گے. And is that hindering your dad's ability to cut a deal to get out because he says no I can't because I'm
I'm the person Pakistan needs. Do you get where I'm coming from? I would say it's more his genuine integrity, and some might call it stubbornness, but he's just not the sort of person who's going to cut a deal like almost every other politician in Pakistan. It's going to be difficult to convince him to make any sort of compromise. Yeah, he prides himself on his honor, on his integrity, and that's, as Suleiman said, he's the antithesis to all of these opposition politicians who will cut any deal. They'll do whatever they can to cling on to power. He would never do that, and that's why he's not taking any sort of deal. अमेरिका के भी रोल के हवाले से उन्होंने कहा उम्मीद काफ़ी थी 2024 तक के डोनाल्ड ट्रंप आएंगे, तो उन्होंने कहा एक होप ज़रूर थी, लेकिन उसके बाद जो है वो जिस तरह से फॉरेन पॉलिसी अब चलाई जा रही है और पाकिस्तान के मिनरल्स का भी हवाला दिया कि जो कुछ पाकिस्तान ऑफर कर रहा है, सो अब उनको इतनी उम्मीद नहीं है। ऑल्दो उनसे पूछा गया मेहदी हसन की जानिब से कि आप पाकिस्तान जाने की इंटेंशंस रखते हैं। Now they've stated it a couple of times publicly. That should be enough of an assurance for us. So you're going in January? Well, yeah. बरतानवी हुकूमत है, वो आपके साथ अथॉरिटीज क्या कोऑपरेट कर रही हैं इससे मुतालिक, आपके स्ट्रगल से मुतालिक कोई आपको सपोर्ट की यकीन दहानी कराई गई है? तो उन्होंने कहा कि उनकी जानिब से ये ज़रूर कहा गया कि अगर आप जाते हैं और आप अरेस्ट होते हैं तो फिर आपको कोई प्रोटेक्शन हासिल नहीं होगी। तो मेहदी हसन ने बल्कि आगे से काउंटर सवाल किया कि ब्रिटिश गवर्नमेंट कहती है, ब्रिटिश अथॉरिटीज़ कहती हैं, यानी कि ये एक बहुत अलार्मिंग बात है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट उस तक ने अपने हाथ उठा दिए हैं कि अगर आप पाकिस्तान जाएंगे आपको अरेस्ट किया जाएगा, तो आपको कोई प्रोटेक्शन नहीं मिल रही है। एज ब्रिटिश सिटीजन्स आपको कोई यानी कि प्रोटेक्शन नहीं दी जाएगी। ये जो कंसर्न्स है इमरान खान साहब के बेटों की और इमरान खान साहब की बहनों की, क्योंकि आज हलीमा खान साहिबा भी केटी हापर को वो इंटरव्यू दे रही थी, मुसलसल ये इंटरनेशनल मीडिया इनको अप्रोच कर रहा है, इंटरनेशनल मीडिया सारी तमाम चीज़ों को हाईलाइट कर रहा है और दुनिया भर में इन तमाम इनकी कंसर्न्स के अपने वालिद साहब की सॉलिटरी कन्फाइनमेंट और जेल कंडीशन से मुतालिक जो कंसर्न्स हैं उसका एक एम्पलीफाइंग इफेक्ट देख रहे हैं हम। इंटरेस्टिंग जो आज किस्सा शेयर किया मेहदी हसन ने। It's hard to describe how popular he is. True story. I'm here in London. I took an Uber to get to the studio. Uber pulls up outside. The guy said, "Oh, you're Mehdi Hassan. Oh, I love your stuff." I said, "Thank you very much. Where are you from?" He said, "Pakistan." I said, knowing that I was about to come interview you, I said, "What do you think of Imran Khan? Are you a fan?" And he goes, "Sir," I sound like Donald Trump now because his stories always start with "sir." But he said, "Sir, I would give my life for him." And then he burst into tears. Swear, that's not happened to me in an Uber before. I thought, wow, that is like an interesting timing that this happened. People love your father in a way that most politicians don't command that kind of support. Uber ड्राइवर रो भी पड़े। सो यही कुछ सेंटिमेंट्स है और मेहदी हसन ने भी एतराफ़ किया कि ये इस वक्त इमरान खान साहब की जो पॉपुलैरिटी है, ही इज़ द मोस्ट पॉपुलर एंड लव्ड पॉलिटिकल लीडर के पाकिस्तान के आप लीडर्स को उठा ले, अब एक्सेप्टेंस नहीं है मुल्क में, हमारी जो सरमायाकारी के हमारे तमाम वादे हमसे किए गए वो अधूरे हो गए क्योंकि सरमायाकारी तो रूठ गई। जिस किस्म के हालात हैं इंस्टेबिलिटी के, सरमायाकारी ने तो रूठना था। और जो अब ये एक इन्वेस्टमेंट ड्रेन हमें नजर आ रहा है, क्योंकि ब्रेन ड्रेन तो हमें साइमल्टेनियसली चलता हुआ दिखाई दे रहा है एक लंबे अरसे से, पर अभी इस वक्त पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट ड्रेन की सिचुएशन में हम जा चुके हैं, जहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स उठ के जो है लोग अपना सारा सरमाया दूसरे ममालिक में मुंतकिल कर रहे हैं। गौहर एजाज साहब बिजनेस कम्युनिटी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें, लेकिन ये भी इंकशाफ होता है कि $10 बिलियन की जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी वर्थ $10 बिलियन पाकिस्तानियों ने दुबई में खरीदी है। पाकिस्तान में तरजीहात उनकी कुछ और हैं, पाकिस्तान से वो अपना सरमाया सारा निकाल के दूसरे ममालिक मुंतकिल कर रहे हैं, तमाम कैपिटल और इन्वेस्टमेंट्स भी जहां पर वो कर रहे हैं, तो वो उस जगह का चुनाव कर रहे हैं कि जहां पर उनको नजर आ रहा है कि जहां पर उनकी इन्वेस्टमेंट सिक्योर भी हो, रिटर्न भी हो, अच्छा मिले, और पाकिस्तान के जो हालात हैं वो नेचुरली कंड्यूसिव नजर नहीं आते। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, इकोनॉमिकली हम बिल्कुल इस वक्त ऐसी ज़बूहाली का शिकार है, और सब चीज़ें जो जुड़ी हैं पॉलिटिकल सिचुएशन से, तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी दूर दूर तक वो अचीव होती हुई दिखाई नहीं दे रही है। सो इसका खमियाजा, और फिर सेकेंडली अगर सरमायाकारी आप नहीं कर रहे हैं ड्यू टू दीज कंडीशंस एज वेल एज द फैक्ट कि जो मौजूदा हुकूमत है उसकी अपनी लेजिटिमेसी अंडर क्वेश्चन है, तो लिहाजा
کون ایسے میں سرمایہ کاری کرنے آئے گا؟ سابق وزیر اعظم ایک جیل میں ہو جو کہ ایک پاپولر لیڈر ہو، لیکن اس کی انکارسریشن کو، مزید اس کی جیل کنڈیشنز کو سخت بنانے کے لیے آپ آبسٹیکل پہ آبسٹیکل کریٹ کرتے چلے جائیں، آپ جیل کنڈیشن سخت کر دیں، آپ پھر ایسے مضحکہ خیز بیانات دیں جو کہ دنیا بھر میں جس کا تمسخر اڑایا جائے، جس کا مذاق بنایا جائے. سو ایسے میں پاکستان will never look like a serious country to anybody. پاکستان کو ہمیشہ جو ہے وہ ایک لافنگ سٹاک کی طرح آپ نے بنا دیا ہے معذرت کے ساتھ. اور پاکستان کا جو ایک مقام ہم پاکستان انڈیا کانفلکٹ کے بعد بھی ایک اچیو کر چکے تھے، اس کو آپ نے واپس سے اس پورے کانفیڈنس کو شیٹر کرتے ہوئے بیک ٹو اسکوائر ون. اور یہاں سے آگے ہمارا راستہ بڑا طویل ہے. لیکن ہمیں ایک طرف بتایا جا رہا ہے کہ جو نوجوان ہیں وہ کسی تحریک کا حصہ نہ بنے، ان کے لیے خزانوں کے منہ کھول دیے جائیں گے. مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں خزانوں کے منہ کھول دیے جائیں گے. رشوت باقاعدہ لوگوں کو جو ہے وہ برائب کیا جا رہا ہے کہ آپ ہی کا پیسہ جو خزانے میں ہے، کیونکہ یہ آپ اپنی جیبوں سے تو نہیں لے کر آئے ہیں ہمارے حکمران، عوام کا ہی ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، اور انہی کو بتایا جا رہا ہے کہ جی آپ کے لیے خزانوں کے منہ کھول دیں گے. جو ابھی تک بند تھے اور جو ابھی تک آپ کا ٹیکس پیئر کا پیسہ دوسری چیزوں پہ انویسٹ ہو رہا تھا، لگ رہا تھا شاہانہ اخراجات اور جو شاخ خرچیوں میں سپینڈ ہو رہا تھا، اب آپ کو بتایا جا رہا ہے آپ نے صرف اور صرف عمران خان کی تحریک میں آپ یقین دہانی کراتے کہ آپ اس میں شامل نہیں ہوں گے، آپ کے لیے خزانوں کے منہ کھول دیے جائیں گے. ہماری عوام بھی بڑی سمارٹ ہو گئی ہے، اس قسم کے نعروں میں اب آتی نہیں ہے. چینل کو سبسکرائب کیجیے. اور انٹرسٹنگلی آپ لوگوں میں سے زیادہ تر نے 0 اور 1 سے آگے on a scale of 1 to 10 جوڈیشری کو ریٹ ہی نہیں کیا. That actually goes on to tell the world کہ ہماری جوڈیشری اس وقت اس کی سٹینڈنگ کیا ہے اور کتنا ہی کوئی عوام کا اعتماد رہ گیا ہے، سارا ہی کچھ ایروڈ کروا دیا ہے.